وعلى آل سيدنا محمد. اللہ کا سلسلہ جو ہے یہ بند کیا جائے، خلل ڈسٹرب نہ ہو. مخصوص مجلس جی ہاں مناظرہ کو ایک مرتبہ پڑھ کر سنا دوں، اس لیے کہ اس مجلس میں بھی شرائط مناظرہ کی تکرار ہو جائے.
یہ 27 शाबान المعظم को इसी शहर इटारसी में हाजी मोहम्मद जाकिर साहब और हाजी मोहम्मद इकबाल साहब के मकान पर मौलाना नदर मोहम्मद कासमी साहब और इस फ़कीर ने बैठकर ये शराइत मुतय्यन किए थे। आज बतारीख़ 27 शाबानुल मुअज़्ज़म 1428 व मुताबिक 10 सितंबर 2007 हाजी मोहम्मद इकबाल साहब और हाजी मोहम्मद जाकिर साहब की मौजूदगी में बमकाम हाजी मोहल्ला हाजी मंजिल में मौलाना नज़र मोहम्मद कासमी मुज़फ़्फ़र नगरी और मौलाना फ़खरुद्दीन अहमद क़ादरी मिसबाही नागपुरी के दरमियान मुनाजरे के लिए मुंदरजा ज़ैल शराइत तय किए गए। नंबर 1, मुनाजरा तकरीरी उर्दू ज़बान में होगा। नंबर 2, सवालों जवाब के लिए हर फरीक को बराबर बराबर का वक्त दिया जाएगा, जो कि 15 मिनट से ज्यादा नहीं होगा, कम की कोई कैद नहीं। नंबर 3, हर मुनाजिर को आलिमाना संजीदगी और वक़ार का पूरा लिहाज रखना होगा। नंबर 4, हर मुनाजिर अरबी इबारत खुद पढ़े या उसका मुआविन पढ़े। सरफी नहवी ग्रामर की गलती पर गिरफ्त करने का दूसरे फरीक को पूरा हक होगा। नंबर 5, फरीकैन में से हर एक को यह हक होगा कि जो बात मुनाजरे में कही जा रही है उसे फरीक मुखालिफ से लिखवाना चाहे तो लिखवा ले। मुनाजिर को अपने दस्तखत के साथ लिख कर देना होगा। नंबर 6, दलाइल में कुरान पाक और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इजमाए उम्मत और क़ियास मुज्तहिदीन अइम्मा हनफिया नीज दूसरे अइम्मा के वो अक़वाल जो फ़िक़्ह हनफी से मुतसादिम नहीं हैं पेश किए जा सकते हैं। इस्तिदलाल में पेश की जाने वाली असल किताब तलब करने पर उसी वक्त देना जरूरी होगा जबकि फरीक मुखालिफ हवाले की सेहत का इत्मीनान करना चाहता हो। नंबर 8, हर फरीक अपने ही अकाबिर की किसी इबारत या किताब से फरीक मुखालिफ पर कोई इल्जाम आयद नहीं कर सकता। दलील में उन्हीं अइम्मा की इबारतें दलील बनेगी जो दोनों फरीक के मुत्तफ़िक़ा अकाबिर हैं। नंबर 9, हर फरीक पर खुद उसके अकाबिर की किताबें हुज्जत होंगी। इनकार की सूरत में उस इबारत पर वारिद होने वाला हुक्म शरा जाहिर करना होगा। नंबर 10, किसी फरीक को हक न होगा कि मजलिस मुनाजरा का इख्तिताम अपनी पसंद के तरीके क़याम व मिलाद पर करे। अपनी क़यामगाह पर चाहे तो क़याम व मिलाद कर सकता है। नंबर 11, मुनाजरे की रुदाद या उसके मुतालिक कोई इश्तिहार शाये करने या फतह शिकस्त का ऐलान करने का हक अव्वलन मुनाजरा करवाने वाले दोनों फरीक को अपने अपने तौर पर हासिल होगा। सानियन मुनाजरीन अपनी फतह शिकस्त का ऐलान खुद भी कर सकते हैं। तयशुदा मौजू से हटकर किसी मौजू को उठाने का हक फरीकैन को न होगा। नंबर 13, इस मुनाजरे की CD वीडियो रिकॉर्डिंग बनाई जाएगी, इसलिए कि मुनाजरा कराने वाले हाजी जाकिर साहब और उलमाए देवबंद के नुमाइंदे मौलाना नज़र मोहम्मद साहब का इसरार है, इसलिए अब उलमाए बरेली माजूर हैं। नंबर 14, हर दो फरीक में से मुकर्रर तारीख में जो नहीं आएगा या किसी किस्म का उद्र करेगा उसको शिकस्त तस्लीम करना होगी। नंबर 15, मुनाजरे के लिए अभी 4 मौजू मुतय्यन किए गए हैं। 2 उलमाए बरेली की तरफ से तय किए गए हैं और 2 उलमाए देवबंद की तरफ से तय किए गए हैं। उलमाए बरेली के 2 मौजू ये हैं। नंबर 1, हिफ्जुल ईमान की इबारत, अगर बाज उलूम गैबिया मुराद हो तो इसमें इला आखिरी। नंबर 2, बराहीन कातिया का मसला इनका इम्कान किज़्ब। उलमाए देवबंद की तरफ से ये 2 मौजू हैं। नंबर 1, मौलाना अहमद रजा साहब बरेलवी अपने अकायद व इबारात की रोशनी में काफिर हैं। नंबर 2, मौलाना अहमद रजा साहब बरेलवी गुस्ताख रसूल, गुस्ताख उम्महातुल मोमिनीन, गुस्ताख साहबा हैं। नंबर 16, मुनाजरे में हाजी मोहम्मद इकबाल साहब और हाजी जाकिर साहब दोनों फरीक की तरफ से उन्हीं की बिरादरी के ज्यादा से ज्यादा 10-10 अफराद रहेंगे। मुनाजरे में दोनों फरीक के उलमा की तादाद 4-4 से ज्यादा नहीं रहेगी। उनमें से गुफ्तगू सिर्फ एक वक्त में एक आलिम ही करेगा। बगैर उज़्र माकूल कोई अपना मुनाजिर नहीं बदलेगा। उज़्र माकूल का ऐलान जरूरी होगा। नंबर 18, दोनों मुनाजिरीन की 15-15 मिनट की तकरीर के बाद कोई खाली वक्फा नहीं रहेगा। एक मुनाजिर की तकरीर के फौरन बाद दूसरा मुनाजिर तकरीर करेगा। नंबर 19, वक्त मुनाजरा सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक और दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक रहेगा। दूसरी मजलिस दूसरे दिन में इन्हीं वक्तों में होगी। नंबर 20, मुनाजरे की तारीख 10, 11, 12 फरवरी 2008 मुतय्यन की गई है।
اگر 3 دن میں تشنگی باقی رہی تو آگے کی تاریخ مناظرے کے آخری دن طے کر لی جائیں گی۔ نمبر 21، فریقین کا کوئی مناظر اگر شرعن غلطی کرتا ہے تو غلطی کا اعتراف اعلانیہ کرنا ہوگا، توبہ لازم آئے تو توبہ بھی کرنی ہوگی۔ نمبر 22، ایک موضوع جب تک پورا نہ ہو دوسرا موضوع شروع نہیں ہوگا۔ نمبر 23، مناظرے کی ابتدا کون سا فریق کرے اس کا فیصلہ قرعہ اندازی سے ہوگا۔ نوٹ: مندرجہ بالا شرائط میں کمی یا زیادتی کا حق فریقین میں سے کسی کو نہیں ہوگا۔ اس کے بعد دونوں فریقین کی اس میں دستخط، تاریخ وغیرہ موجود ہے۔ یہ شرائط مناظرہ ہیں۔ اب اس شرائط مناظرہ کے اعتبار سے اولاً کام تو یہ ہے کہ قرعہ اندازی کی جائے، لیکن قرعہ اندازی سے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ مذہبی دینی جلسہ تلاوت کلام مجید سے شروع ہو۔ حضرت علامہ قاری جوکھن پوری صاحب قبلہ سے میں صغیر احمد جوکھن پوری صاحب قبلہ سے گزارش کروں گا کہ تلاوت کلام مجید سے اس مناظرے کا آغاز فرمائیں۔ اس کے پہلے میں سارے حاضرین سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے اپنے موبائلز مکمل بند کر لیں۔ مولانا فخر الدین صاحب، پہلے یہ بتائیے کہ مناظر طے ہیں، یہ الگ سے کوئی مناظر ہیں، میں اور آپ ہی مناظرہ کریں گے یا آپ کوئی اور مناظرہ کرے گا؟ شرائط مناظرہ کے اندر کسی کا کوئی نام متعین نہیں ہے جی، اور آپ نے یہ کہا ہے اور اس میں لکھا بھی ہے کہ میں مناظر رہوں گا، اور ہم نے اپنے مناظر کا کوئی نام نہ پہلے طے کیا ہے نہ ابھی کیا ہے۔ ہم ابھی اپنے مناظر کا اعلان کرنے والے ہیں۔ نہیں، یہ تو اس وقت جب میرے اور آپ کے درمیان بات طے ہوئی تھی تو آپ نے بھی یہ کہا تھا، جب میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ آپ مجھ سے کسی کا نمائندہ بن کر بات کر رہے ہیں یا بحیثیت مناظر بات کر رہے ہیں، تو آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ میں بحیثیت مناظر آپ سے بات کر رہا ہوں۔ یہ کہاں ثبوت ہے آپ کے پاس؟ اور یہ کہاں ثبوت ہے؟ یہ اس میں لکھا ہے کیا؟ کہ میں مناظرہ کروں گا۔ اور یہ تو آپ نے بھی لکھا ہے کہ اگر ہمارے علماء میں سے کوئی نہ آیا تو میں نہ آئے تو نہیں، یہ تو ہمارے اور آپ کے درمیان تو طے ہوئی تھی۔ حاجی ذاکر صاحب اور حاجی اقبال صاحب دونوں موجود ہیں کہ جب میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا کہ آپ بحیثیت مناظر مجھ سے گفتگو کر رہے ہیں یا کسی کا نمائندہ بن کر آئے ہیں، تو آپ نے کہا تھا کہ میں بحیثیت مناظر آپ سے بات کر رہا ہوں۔ یہ اس کا کیا ثبوت ہے؟ جی؟ اگر یہ ہوتا تو اس میں یہ نہیں لکھتا کہ اگر ہماری طرف سے کوئی مناظر نہ آئے تو میں خود گفتگو کروں گا۔ دیکھیے یہیں پر ایک تحریر لکھی ہوئی تحریر سے صاف انکار کر رہے ہیں آپ۔ دیکھیے آپ کے پاس بھی تحریر موجود ہوگی، میری تحریر موجود ہے۔ مقررہ تاریخوں میں علماء بریلی کی طرف سے اگر کوئی مناظرہ کے لیے نہ آ سکے تو اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ ویڈیو کو ہم ناجائز سمجھتے ہیں، لیکن آپ نے اس پر اصرار کیا، حاجی ذاکر صاحب نے اصرار کیا کہ ویڈیو ضرور رہے گا ورنہ میں مناظرہ نہیں کروں گا۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر ایسی بات ہے تو ہم کفر و ایمان کے سلسلے میں اس چیز کو برداشت کر لیں گے۔ آپ نے کہا آپ تو برداشت کر لیں گے، لیکن آپ کے علماء کا کیا، وہ تیار ہوں گے کہ نہیں؟ میں نے کہا وہ تیار نہ ہوئے تو میں ہوں موجود۔ نہیں، اس میں تو میں نے صرف اتنا لکھا ہے کہ مناظرے کے لیے ویڈیو سی ڈی کا بنانا وقت اور حالات کے اعتبار سے ضروری ہے، بغیر ویڈیو سی ڈی کے میں مناظرہ نہیں کروں گا۔ میں نہیں کروں گا، خود نہیں کروں گا، صاف لکھا اس کے اندر۔ جی، تو آپ نہیں کریں گے، آپ اور میرے درمیان بات ہو رہی تھی نا، میرے اور آپ کے درمیان بات ہو رہی تھی نا، شرائط طے ہوئے آپ کے اور میرے اور آپ کے درمیان شرائط طے ہوئے، میرے اور آپ کے درمیان مناظرے کی باتیں طے ہوئی ہیں۔ کہاں ہے تحریر ہے؟ بتائیے، آپ شرائط پر چلیے، میرے اور آپ کے درمیان شرائط مناظرہ سے مت ہٹیے، جی، راہ فرار مت اختیار کیجیے، یہ ہے نا، الجھائیے مت۔ درمیان آج بتاریخ 17 شعبان المعظم 1428 مطابق متکلم کا صیغہ ہے میں مناظرہ نہیں کروں حاجی گا۔ محمد اقبال صاحب اور حاجی محمد ذاکر صاحب کی موجودگی میں بمقام حاجی محلہ حاجی منزل میں مولانا نذر محمد قاسم مظفر نگری اور مولانا فخر الدین احمد القادری المصباحی ناگپوری کے درمیان مناظرے کے لیے مندرجہ ذیل شرائط طے کیے گئے۔ جی، تو شرائط تو وہی طے کرے گا جو مناظرہ کرے گا۔ ایسا کہاں لکھا ہے؟ جی، نہیں، یہ ضروری کیوں نہیں ہے؟ میرے اور آپ کے درمیان شرائط مناظرہ طے ہوئے ہیں تو میں اور آپ کریں گے، جو آپ دوسرے کو بولنے کا وہ نہیں ہے۔ میں اور آپ ہی پہلوان ہیں دونوں، جب میں اور آپ اکھاڑے میں آئے دوسروں کو کیوں وہ کر رہے ہیں؟ اگر آپ کی طرف سے دوسرا مناظر ہوگا تو ہماری طرف سے بھی دوسرا ہوگا۔ ہم نے بھی آپ پر کوئی پابندی تو نہیں لگائی۔ آپ اگر خود ہمارے اور میں آپ کے کروں گا درمیان کہہ کر
मुनाजरा नहीं करना चाहते हैं और हमारे उलमा के मुकाबले में अपनी कुव्वत और ताकत को आप कम समझ रहे हैं, नहीं ऐसा तो नहीं अपने है, से बढ़कर कोई ऐसा ले आइए, हमारी इजाजत है। ऐसा नहीं है हम अपने से कम समझ रहे हैं जिस तरीके से आप कर रहे हैं, ऐसा नहीं है हम अपने से आप कम समझ रहे हैं। मेरे और आपके दरमियान शराइत मुनाजरा तय हुई है तो मैं और आप ही करेंगे। जी हाँ बोलिए बोलिए माइक। नहीं, एक वो शराइत की खिलाफ वर्जी है। मेरे और आपके दरमियान शराइत मुनाजरा तय हुए कि 4 आलिम रहेंगे। साबित कीजिए, शराइत मुनाजरा से साबित कीजिए। मेरे और 4 आलिम रहेंगे, 4 आलिम रहेंगे। आपके स्टेज पर 4 बैठे हुए हैं आपके अलावा। हाँ आपके यहाँ पर भी हैं। हमने बाद में बुलवाया है, जब इन्होंने हमें आकर बताया। एक वो खड़े हुए हैं। हाजी ताकिर साहब बताइए, बात हुई थी कि नहीं पहले? अभी बात हुई ना, तो वो 5वें वो हो गए हैं। अभी बात हुई थी, वो 5वें हो गए, आप 6ठे हो गए हैं। जी नहीं साहब जी, उनकी वो किताब देने वाला एक तालिब इल्म है, 10 के अंदर है। वो भी किताब देने वाले एक तालिब इल्म है। हाँ तो आप चाहें तो उनको बाहर कर दीजिए। 5 ही हुए अभी, अब आपको मिला के 5 हुए हैं। ठीक है, उधर 5 है, इधर 5 रहेंगे, उनको बाहर कर दीजिए। ठीक है बाहर कर दे। किताब निकालना है, आप एक और बढ़ा लीजिए। नहीं, यूं तो बढ़ते रहेंगे, तादाद बढ़ती रहेगी। बस एक किताब दिखाने के लिए एक बढ़ा लीजिए। अगर शराइत मुनाजरा को देखा जाए तो हमारी तरफ से चाहे जो मुनाजिर है, इसमें शराइत में कोई बात तय नहीं। नहीं ऐसा नहीं है, तरफ से ये तय हो चुका है कि मैं ही मुनाजिर रहूंगा। नहीं, ये कोई तय नहीं हुआ। मेरे और आपके दरमियान जो बात तय हुई है वो सीडी फिल्म की बात थी। सीडी फिल्म के ताल्लुक से आई है ना वो बात, तो वो बन रही है, इसलिए उन्हें करना चाहिए। तय हो गया इनका मुनाजिर होना। हाँ नहीं करूंगा, सीडी नहीं बनेगी तो मैं नहीं सीडी फिल्म की बात थी, वो सीडी फिल्म की बात। आप बात को उलझा रहे हैं, तूल देना चाहते हैं, आप राह फिरार इख्तियार कर रहे हैं। जी नहीं साहब, राह फरार तो पहले आपने इख्तियार की है। इसमें सराहत हो गई कि अगर सीडी नहीं बनेगी तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, लेकिन आप पहले उन 5वें को हटाइए। मुनाजरा करना इनको लाजिम है। आप पहले 5वें को हटाइए। मैं सामीन में जैसे 9 हैं तो सामीन में मुझे शुमार कर लीजिए, हो गया ना? नहीं, आप तो सामीन में नहीं रहेंगे, आप तो उनमें रहेंगे। देखिए जाकिर साहब, ये जो है ना, ये तो फैसला इन मुनाजरा कमेटी वालों के ऊपर है। ये लोग अभी शामीन में मेरा पहले नाम लिख चुके हैं, आपस में एक दूसरे से तबादला ख्याल कर चुके हैं और इन लोगों की बातचीत आपस में हो चुकी है। अब अगर ये लोग कहते हैं कि नहीं मुझे सामीन में नहीं रखना है तो वो बाहर हो जाएंगे। नहीं, ये तो आपको पहले खुद सोचना चाहिए कि जब मैं शराइत मुनाजरा तय कर रहा हूं, मैं बहैसियत मुनाजिर हूं, तो मैं सामीन में कैसे रहूंगा? जी नहीं साहब, मुनाजिर बहैसियत मुनाजिर का लफ्ज इसके अंदर कहीं नहीं है कि मैं बहैसियत मुनाजिर रहूंगा। फिर शराइत हमारे तय कर रहे थे आप? उलाइका सादाती फजिना बिमिस्लिहिम इदा जमाअतना या जरीरुल मुजामिउ। हमारे उलमा किराम की मुकद्दस शान और अजमत को देखकर आप इस तरह की बातें कर रहे हैं। अब आप हमारे उलमा की शान को देखकर राह फिरार इख्तियार करना चाहते हैं, आप मुनाजरे को तूल देना चाहते हैं। जनाब आप ये साबित कीजिए कि इसमें कहाँ लिखा है कि मैं मुनाजरा करूंगा। मैंने वीडियो सीडी के तहत लिखा है कि मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, चूंकि शराइत मुनाजरा मेरे और आपके दरमियान तय हुई है। आप नहीं करना चाह रहे, अपना मुनाजिर बदल रहे हैं। मैं करना चाह रहा हूं कि आप मैदान में आइए, मैं और आप दोनों मुनाजरा करेंगे। ये दीगर उलमा जो है आपके मुआविन और मददगार रहेंगे। हमारे उलमा मुनाजरा नहीं करेंगे अगर वीडियो सीडी नहीं बनेगी तो? जी आप ये फरमाते कोई जाती मामला है, हमारे उलमा मुनाजरा नहीं करेंगे। मामला है, अगर मिल्लत का मामला है तो नहीं। आप हजरात को तो बोलने का वो नहीं है, इन बात इनके और मेरे दरमियान हो रही है। आप जो मशवरा देना चाहते हैं इनको दीजिए। अभी मुनाजरा शुरू नहीं हुआ है जी, अभी मुनाजरा शुरू नहीं हुआ। आप जो मशवरा देना चाहते हैं इनको दीजिए। आप जो मशवरा देना चाहते हैं इनको दीजिए। ये कोई आप का अभी तो तिलावत मुनाजरा शुरू करने के लिए तिलावत का मैंने कहा, तिलावत अभी हुई नहीं। हाँ अभी शुरू होगा तब होगी। हाजी जाकिर साहब हैं, हाजी जाकिर साहब, एक मिनट मेरी बात सुनिए। देखिए इसमें ये लिखा हुआ है कि अगर वीडियो कैसेट नहीं बनी तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। इसमें ये नहीं लिखा है कि हमारे उलमा मुनाजरा नहीं करेंगे। तो जब ये वीडियो सीडी बन रही है तो इनका नाम मुनाजिर की हैसियत से मुअय्यन हो गया।
अब इसमें कोई तब्दीली करने का इनको कोई हक नहीं है। ये तो आप जबरदस्ती खींच के ले जा रहे हैं। नहीं, अगर आप करना चाहें। एक मिनट। अच्छा, दूसरी बात यह है कि मौलाना फखरुद्दीन साहब ने ये लिखा है उसमें कि अगर उलमाए बरेली मुअय्यना तारीखों पर मुनाजरे के लिए नहीं आए तो मैं मुनाजरा करूंगा, और आ गए तो अब हम मुंतखब कर लेंगे किसी को भी। सीडी के ताल्लुक से बात की जी, बात ये थी कि सीडी फिल्म बनाना जरूरी समझ मान इस ताल्लुक से ये बात। हाँ, ठीक है। सीडी के ताल्लुक से ये बात कि सीडी अगर नहीं बनी सीडी तो आगे क्या अल्फाज है? नहीं बनी तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। आगे अल्फाज क्या? मुनाजरा ही नहीं होगा। नहीं, ये नहीं है, इसमें ये नहीं है। पूरा देखिए, मुनाजरा शराइत नहीं है, मुनाजरा मैंने लिखी पड़ी चीज है। हमने जो शराइत बैठ के तय की है ये इसमें हमारे जहन में ये बात नहीं थी। अब आपने के जहन में क्या थी क्या नहीं थी हम उसको नहीं जानते, हम जो शराइत लिखा हुआ है मुनाजरा वो को जानते हैं। अच्छा ठीक है, इसके अंदर एक बात और शराइत के अंदर लिखी हुई है क्या? कि एक वक्त में एक ही मुनाजिर होगा। हाँ, बिल्कुल सही। एक वक्त में एक एक ही मुनाजिर शुरू होगा, एक ही बोलेगा, एक ही बोलेगा। अब इसमें यह कहीं भी शराइत में तय नहीं है कि मुनाजिर जो होगा वो एक ही होगा और हर दिन वही करेगा। हर दिन की भी अलग ये शराइत इसके अंदर नहीं, लेकिन एक होगा वही बोलेगा, ये तो है। आज एक हो सकता है, कल दूसरा भी मुनाजिर ठीक है। होगा। हाँ हाँ कल तीसरा भी हो सकता वो है। कल की बात हो जाएगी, वो बात है। लेकिन अभी तो ये मुअय्यन है आप कि चाहते हैं कि नजर मोहम्मद साहब करें, हाँ, ठीक है, ये कर लें। नहीं, अभी तो आज जब ये तय है तो मेरे और मौलाना फखरुद्दीन साहब ही के दरमियान होगा। कल जो है वो अगर बदलना चाहेंगे तो वही बदल लेंगे, हम नहीं बदल लेंगे। कीजिए कि मौलाना फखरुद्दीन ने ये लिखा है कि मुनाजरा मैं ही ये मुझसे मेरा इनसे सवाल ये है, मुझसे हुआ नहीं। नहीं जो आप जो है आप हजरात से मैं बात नहीं कर रहा हूँ, नहीं, मैं अभी मुनाजरा आप हजरात से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मौलाना फखरुद्दीन साहब से बात कर रहा हूँ कि मौलाना फखरुद्दीन साहब मुझसे किस हैसियत से बात कर रहे थे। यहाँ उन्होंने जो लिख दिया है वो लिखा हुआ शराइत है। मुनाजरा मैंने इनसे बार बार ये सवाल लिखा हुआ किया, है। मैं इनसे बार बार यही सवाल करता शराइत रहा। मुनाजरा तय करने वाले की हैसियत से बात कर रहा नहीं, था मैं। बिल्कुल अभी नहीं। आप एक गलत बात बोल रहे हैं, पहले उसको अपनी बात को साबित कीजिए। मुनाजरा करना क्या है? आपके जितने स्टेज पर बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर अशरफुल उलमा का ये गुलाम हर एक से मुनाजरा करने के लिए तैयार रहेगा। आप बिल्कुल चैलेंज कर रहे हैं, आप चैलेंज करता हूं मैं। ये मुझे आपका चैलेंज मंजूर है। आइए मुझे पहले साबित कीजिए आप। नहीं, अभी आपने चैलेंज दिया है ना, मुझे आपका चैलेंज मंजूर है। आइए, चैलेंज शर्त पर किया था मैंने। नहीं आप जो चैलेंज दे रहे हैं मुझे आपका चैलेंज मंजूर है। चैलेंज मैंने शर्त पर किया था। नहीं आप जो चैलेंज दे रहे हैं मैंने मुझे शर्त चैलेंज लगाई थी, मंजूर है। पहले साबित कीजिए आप कि मैं ही मुनाजरा करूंगा। ये शराइत मुनाजरा में आपने है। उस वक्त जब शराइत मैंने आपसे मुनाजरा बात से की, भाग रहे आपने हैं। ये कहा था, आप भाग रहे हैं, खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आप भाग रहे हैं। साहब, ये आपका पहला फरार है। आपसे मैं आपसे बात नहीं कर रहा हूँ। ये मौलाना फखरुद्दीन साहब का फरार है कि वो अपने आप को सामीन में शुमार कर रहे हैं। मैं तैयार हूँ। ये शर्त के खिलाफ बिल्कुल नहीं बोल रहे हैं मौलाना। नहीं, शर्त के खिलाफ बोल रहे हैं। बताइए आप, बताइए। साबित कीजिए। दिखाइए आप शर्त। अभी चैलेंज किया इन्होंने, सबके सामने चैलेंज नहीं किया इन्होंने। चैलेंज किया। आप आपको इतना नहीं समझता कि शर्त क्या होता है, मशरूत क्या होता है? मैंने शर्त के साथ चैलेंज किया है। आप मुनाजरे के लिए आए हैं तो पहले शराइत आपने तय किए हैं। किस धुन में से तय किए हैं? बगैर मैं मुनाजरा करने के लिए मैंने आपसे बार बार यही सवाल करता रहा। चैलेंज किया है, मैं आपसे बार बार साबित करो। आप तो मैंने शर्त के साथ चैलेंज किया है कि आप साबित करो पहले। जो लिखा मैं तो तैयार हूँ। इस बहस को तुल देने की कोई जरूरत नहीं। तो मौलाना फखरुद्दीन साहब क्यों भाग रहे हैं? पहले आप साबित कर दीजिए। आप साबित करने से क्यों भाग रहे हैं? साबित करने से क्यों भाग रहे हैं आप? शर्त की रोशनी में आप मुनाजिर नहीं है, आप साबित कीजिए। मैं मुनाजिर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जितने आपके उलमा है सबसे मुनाजरा करने के लिए तैयार हूँ। सबसे आप करिएगा, लेकिन पहले तो आप शराइत से साबित तो कीजिए। तैयार हो जाइए। जो शराइत है आपके सामने लिखे हुए, आप इसीलिए मैंने पहले कर रहे थे। बताया। आप किस हैसियत से बात कर रहे हैं? शराइत मुनाजरा तय करने वाले की हैसियत से। एक को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, आप सबको कह रहे हैं। मौलाना, बार बार आप फोन मत कर रहे बोलिए। थे। क्यों नहीं बोलेंगे? आप मत बोलिए। क्यों नहीं बोलेंगे? मेरे और इनके दरमियान बात हो क्यों रही नहीं बोलेंगे? है, आप मत बोलिए। आप गलत बात बोल रहे हैं। नहीं, ये आपका जाती मामला नहीं है, ये मजहब का ये मामला मजहब है। का मामला है। ये आपका जाती नहीं है ना, मजहब मिल्लत सबके लिए है। आप तैयार हो जाइए। काय के लिए? पहले आप मुनाजरे के लिए साबित कीजिए। कोई भी लिया होगा। पहले साबित कीजिए। आपने एक दावा किया है यहाँ पर, और हर मुनाजिर पर जरूरी है कि अपना दावा साबित करे। आपने ये अभी दावा किया है, उसको रिपीट करके देखो। करूंगा, बातिल से दबने वाले हैं आसमान नहीं हम। ये सिर्फ जबानी जमा खर्चे हैं। आइए मैं और आप मुनाजरा करते हैं। आइए मैं और आप मुनाजरा करते हैं। साबित आप भागे क्यों हैं? आप आप राह फिरार इख्तियार क्यों कर रहे हैं? नाम आ
देखो बिना वजह की जिद कर रहे हैं और दावे के साथ जिद कर रहे हैं। अगर बगैर दावे के बोलते तो मैं मुनाजरे के लिए तैयार था, आपके सामने तैयार हूं। अरे मैदान में आए हुए हैं, मुनाजरे के लिए मैदान में आना नहीं, आए हुए हैं। हम तैयार हैं, हम मैदान में आए, आपसे पहले आए, आधा घंटा पहले मैदान। देखो शोर मचाने से, जोर से बोलने से कोई हासिल नहीं है। ठीक है मौलाना फखरुद्दीन साहब, आप अपने मुनाजिर का ऐलान कीजिए। ये बात अब तय हो गई कि आपने दावा अपना साबित नहीं किया। हमने अपना दावा साबित कर दिया है। कहाँ साबित किया? साबित है। आपने अभी दावा किया, रिपीट करके देख लो कि मुझे ही मुनाजिर की हैसियत से इसमें है, शराइत में है। अच्छा ठीक है, तस्लीम कर लिया। अच्छा ठीक है, सिलसिले में तो तिलावत से पहले जाकिर भाई मुनाजिर आप तय कर ली। आज तय हो जाए कि आज कोई मुनाजिर आज ये करना है मुनाजरा, कल दूसरे भी कर सकते हैं। वो आज बात है, कर सकते हैं, वो अलग हमारी तरफ से कोई ये नहीं, हमारी तरफ से कोई हमारी तरफ से पाबंदी नहीं है, पाबंदी नहीं। ये तो आ रहा है ना, इसमें तहरीर की जरूरत नहीं, अभी तो आ रहा है सब इसमें। माइक के अंदर बोल दो एक बार, तो वो रिकॉर्डिंग के अंदर आएगी। हाँ बोल रहे हैं सर, रिकॉर्डिंग में हाँ हाँ, तो इसके अंदर अभी दोनों बोलो, जो नई शर्त तय हुई है। मुनाजरा मुनक़िद करने वाले इंतजामिया में से जो लोग हैं, उन लोगों की आपस में ये बात तय हो गई है कि कोई फरीक चाहे तो दूसरे मौके पर एक मजलिस के बाद दूसरी मजलिस या तीसरी मजलिस में अपना मुनाजिर बदल सकता है। यानी जोहर के बाद भी 2 बजे दिन के नहीं, दिन के एतबार से भी, मजलिस के एतबार से भी। कोई लिखने की वो जोहर के बाद दूसरी मजलिस होगी ना। इसमें लिखा हुआ है तो वो कोई दूसरे माकूल पेश करेगा मुनाजिर के एतबार से, उसकी वजह से दूसरा मुनाजिर तय कर लिया जाएगा। मजलिस भी हो, ये लिखा मजलिस के एतबार से कर लो। अगर मुनाजिर आएगा तो वो अपने वो पेश करेगा। हाँ, उज़्र माकूल पेश करेगा। तो अब ये बात तय हो गई कि उज़्र माकूल ना भी पेश करे। जिन लोगों ने शराइत तय किए थे वो दोनों उन शराइत को बदलने के लिए अपनी रजा से तैयार हैं। मौलाना नजर साहब जी ये फरमा रहे हैं जी कि मुनाजिर चाहे तो बदल सकते हैं जी, और इसमें लिखा है कि उज़्र माकूल बताना पड़ेगा जी। तो अब बगैर उज़्र माकूल बताए भी मुनाजिर बदल सकता है। आपको भी इख्तियार होगा, हमें भी इख्तियार होगा। आप अपने मुनाजिर बदल सकते हैं, हम अपना मुनाजिर बदल सकते हैं। जरूर होगा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। उससे नहीं, शराइत तय की हम लोगों ने, और अब दोनों इस बात पर तैयार हैं। अगर दोनों में से एक तैयार ना होता तो ये शराइत ही पर होता जी। अभी दोनों तैयार हैं अपनी रजा के साथ में, तो हम बात को आगे बढ़ाने के लिए उस बात को आगे बढ़ा देते हैं। ठीक है, मगर इसमें तो आप लोगों ने लिखा है, उसकी खिलाफवर्जी मत कीजिए आप। ये इसमें लिखा हुआ है खिलाफवर्जी करेगा कि मुंदरजा बाला में कमी या ज्यादती का हक फरीकैन में से किसी को नहीं होगा। ये लिख दिया आप लोग। फरीकैन को भी नहीं होगा। दो उसूल की खिलाफ वर्जी हो रही है, हजरत फरमा रहे हैं। इसलिए नहीं हो सकता, ये तब्दीली नहीं होगी इसकी। मतलब आज जो कर रहे हैं जी, वो कल भी वही करेंगे। बिल्कुल। और अगर बदलेंगे तो उज़्र माकूल पर पेश करेंगे। बदलेंगे। ये इसमें लिखा हाँ भाई, उज़्र ये है कि उनको कोई जाना है, ट्रेन है उनकी। मतलब ये आ रहा है कि नजर मोहम्मद साहब के अलावा कोई मुनाजिर नहीं करेगा। नहीं, नहीं नहीं, ये सब किस बात से बोल रहे हैं आप? अकेला मुनाजिरा करूंगा। अभी हम तो अभी ये तय कर सकते हैं। चलिए कर लीजिए, इतना मान लीजिए। भाई आप अगर ये देखो, अभी थोड़ी देर पहले आपने ये बात की हुई कि अपन दिन के एतबार से मुनाजिर चेंज कर सकते हैं। हाँ, अभी ये अपने दरमियान हुआ है, बैठने वालों के दरमियान हुआ, लेकिन उलमाए किराम हमारी रहनुमाई फरमाने वाले हैं। हमारे उलमा कहते हैं कि जो शराइत लिखे हुए हैं इसके अंदर उसी पर रखो, शराइत को बिला वजह तब्दील मत करो। अब मैं ये कह रहा हूँ, वो अभी जो मुनाजिर तय होंगे, जी उन्हें बोला। अभी जो मुनाजिर तय होंगे, हाँ आपके उलमा जो ये चाह रहे हैं कि तीनों दिन वही मुनाजरा करेंगे, जी, ऐसा चाह रहे हैं। देखिए, हमारा मुनाजिर जो भी अभी तय हुआ, अगर वो मुनाजिर हम अगर तब्दील करना चाहेंगे अपने मुनाजिर को, तो उज़्र बताएंगे। उज़्र माकूल बताना पड़ेगा। और आप भी अगर वो अगर चेंज तब्दील होंगे, करेंगे नजर मोहम्मद साहब तब्दील होंगे तो उज़्र माकूल बताएंगे। ये इसमें लिखा हुआ है जी। वही बात है। तो इसमें क्या हरज है? नहीं सुनिए, नहीं, और बड़ी संजीदगी हमारे और के आपके साथ दरमियान जो शराइत मुनाजरा तय इसमें हुए, ये है कि फरीकैन को इस तहरीर के लिखने के अभी बाद मुनाजरा तय नहीं, शुरू नहीं हुआ ना, तो मुनाजरे से पहले दोनों फरीक नहीं, ये तय उसमें कर रहे यह है हैं कि दोनों फरीक को तब्दील करने का हक नहीं है। ये आप ही लोगों ने तय किया है ना, बड़ी संजीदगी। अब अगर हम तब्दील कर रहे हैं तो इस शराइत मुनाजरा की खिलाफ वर्जी होगी या आइन होगा? तो आपका कहना सही है, लेकिन
نہیں نہیں آپ بتائیے خلاف ورزی ہے کہ نہیں؟ شرائط کے تو خلاف ہو رہا ہے یہ۔ خلاف ہو رہا ہے نا، یہ تو اقرار ہے کہ شرائط کے یہ خلاف کیا جا رہا ہے۔ مطلب یہ صرف ایک وقت نہیں، یہ شرط جو ہے آپ ان کو غلط سمجھا رہے ہیں۔ نہیں تو ایک آپ منٹ بھائی صحیح- ذاکر، یہ تو آپ کو صحیح غلط سمجھا رہے ہیں۔ دیجئے، آپ صحیح سمجھا آپ دیجئے۔ جب یہ شرط جو ہے منسوخ کر کے دوسری شرط منسوخ کرنے کا حق ہی نہیں ہے، لکھ دیا آپ کس نے کس کو؟ فریقین کو۔ وہی فریقین ہی تو کر رہے ہیں۔ ان کو حق نہیں ہے تو حق کیوں ہی نہیں ہے؟ نہیں ہے، حق تو حق گزاری ہے۔ نہیں، فریقین ہے جی۔ اور آپ دکھائیے کہاں لکھا ہے؟ کیا نہیں کر سکتے، کہاں لکھا یہ ہے؟ لکھا؟ اگر لکھا ہے فریقین میں سے کوئی ایک نہیں کر سکتا، دونوں تو کر سکتے ہیں۔ فریقین میں سے فریقین یہ دو ہیں۔ مندرجہ بالا میں کمی یا زیادتی کا حق فریقین میں سے کسی کو نہیں ہوگا۔ کسی ایک کو ہی تو ہے۔ ایک نہیں ہے اس کے لفظ، جی کسی کو نہیں ہوگا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ دونوں فریقوں میں سے کسی کو نہیں، یہ تو آپ غلط بیان سے کام لے رہے ہیں۔ بدل سکتے ہیں، بدل تو پھر میں مولانا فخر الدین صاحب کریں گے، چونکہ شرائط تو میں نے انہوں نے طے کیے ہیں۔ جو طے کیا ہے ہم بھی اس کے پابند ہیں، جو آپ نے طے کیے ہیں آپ جی بھی پابند رہیے۔ جی، جو میں نے شرائط طے کیے ہیں میں بھی پابند ہوں، اور جو مولانا فخر الدین صاحب نے شرائط طے کیے ہیں مولانا فخر الدین صاحب کو بھی اس کا پابند کیا جائے۔ ہاں پابند ہیں۔ جی، مولانا فخر الدین صاحب اور میرے ہی درمیان جو ہے شرائط طے ہوئے ہیں، یہ اور میں ہی مناظرہ کریں گے۔ مولانا فخر الدین صاحب جی یہ کہاں لکھا ہے شرائط نامے میں؟ جی، چونکہ ہمارے ماں بہن ہی تو آپ شرائط اس کا طے جواب ہوئے دیجیے، ہیں۔ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہاں لکھا ہے؟ کیا جی، یہ تو شروع میں ہی لکھا ہے، سب سے پہلے یہی اس میں لکھا ہے۔ لکھا ہوا ہے مقررہ تاریخوں میں علماء بریلی کی طرف سے اگر کوئی مناظرہ کے لیے شروع نہ میں آ پڑھیے، سکے بالکل شروع میں پڑھیے۔ تو میں خود مناظرے آج کے لیے بتاریخ- تیار ہوں گا۔ آج بتاریخ انشاءاللہ۔ شعبان المعظم، یہاں سے پڑھیے۔ وہ تو طے کرنے والے ہیں، مگر کیا طے کیا ہے اس میں لکھا ہوا ہے؟ مولوی نذر محمد صاحب ایک بات کا مجھے جواب دیجئے، یہ جو آخر میں آپ نے لکھا ہے کیا جی؟ آپس میں ہم دونوں میں طے ہوئی ہے۔ حاجی ذاکر صاحب ایک منٹ، دیکھیے اب بحث کو طول دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جی، شرائط مناظرے میں یہ حق ہے کہ مناظر تبدیل کیا جا سکتا ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ عذر معقول پر، لہذا اگر کوئی فریق اپنا مناظر تبدیل کرنا چاہتا ہے تو وہ تبدیل کر لے، عذر معقول پیش کر دے، کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے کہ اس کو یہ طول تو دیا جائے۔ یہ تو فریقین کی رضامندی سے ہو رہا ہے کہ کوئی بھی اپنا مناظر جو ہے تبدیل کر سکتا ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ عذر معقول پر تبدیل کر سکتا ہے، تو عذر معقول ہی تو ہوگا، تبدیل کرنے کی ابھی تو نوبت تو مناظرہ شروع نہیں ہوا، اس سے پہلے یہ شرط بڑھ رہی ہے، تو آپ اس پر کیوں اڑ گئے ہیں؟ نہیں تو شرائط میرے اور مولانا فخر الدین صاحب کے درمیان طے ہوئی ہے۔ دیکھیے شرائط اس لیے لکھے جا رہے ہیں کہ اول میں بھی وہ کام دے، آخر میں بھی کام دے، وسط میں بھی کام دے۔ ایسا نہیں ہے کہ مناظرے کے لیے بیٹھے تو پھر نئے شرائط اس میں ایڈ کیے جائیں اور کیے جائیں۔ جو آپ نے لکھا ہے وہ لکھے ہی پر عمل کرنا ہوگا۔ آپ نے تو بہت سی گفتگو اس وقت شرائط طے کرنے میں ہوئی، کیا سب پر عمل کیا جائے گا؟ اگر اس لیے ہے تو مناظرہ ایک دن ایک مہینہ بھی ختم نہیں ہوگا۔ آپ شرائط میرے اور مولانا فخر الدین صاحب کے درمیان طے ہوئے ہیں۔ ہاں تو شرائط جی طے کرنا میرے ان کے درمیان طے ہوئے ہیں۔ کتنے لوگ وہ ہیں کہ شرائط طے کرتے ہیں اور شرائط طے کرنے میں مناظر کو بھی طے کرتے ہیں۔ یہاں آپ نے اپنی شخصیت کو یہاں متعین کر دیا ہے، اور مولانا فخر الدین صاحب نے کہا اگر ہمارے علماء نہیں آئیں گے، کھلم کھلا ہے، اردو کی عبارت ہے، نہ عربی ہے، نہ مولانا ہندی ہے، فخر نہ الدین چائنا صاحب ہے۔ نے اس وقت یہ بات کہی تھی، حاجی اقبال صاحب یہاں موجود ہیں، حاجی ذاکر صاحب موجود ہیں، یہ دونوں حضرات یہاں موجود ہیں کہ ہمارے علماء ویڈیو سیڈی پر تیار نہیں۔ السلام علیکم محترم حضرات، پہلی چیز تو یہ علم میں بھی ہے سب کے، اور دوبارہ یاد دہانی کرا رہا ہوں، مناظرہ کون کرے گا اس پر گفتگو ہو رہی ہے۔ یہ مناظرہ جب شروع ہونے سے پہلے فائنل ہو جائے گا، اس پر عمل کیا جائے گا۔ پہلی گزارش یہ ہے کہ ایک آدمی سے دو چار آدمی گفتگو کریں، یہ کون سا طریقہ ہے؟ کبھی وہ صاحب بول رہے ہیں، کبھی وہ بول رہے ہیں، کبھی وہ بول رہے ہیں۔ یا تو آپ متکلم مناظرے سے پہلے متعین کر لیجئے، یا کم سے کم سلیقے سے گفتگو کیجئے، ایک آدمی سے ایک ہی گفتگو کرے، باقی حضرات اس کی مدد کریں، نہ یہ کہ خود مائک پر بولنا شروع کر دیں۔
اگر اس طرح سے چاروں آدمی ایک وقت دونوں طرف سے بولیں گے تو بات الجھے گی یا کوئی نتیجہ نکلے گا اس کا؟ ہم بات کو بے اصولی ہے یہ آپ کی طرف سے، قطعاً بے اصولی ہے. آپ یا تو اپنا پہلے متکلم جب تک مناظرہ طے نہیں ہوتا ہے، شرائط پر بات فائنل نہیں ہوتی، اس سے پہلے ایک متعین کیجئے متکلم اور اپنی اس غلطی کا اعتراف کیجئے کہ ہم چاروں نے بول بول کر یہ گفتگو کے آداب کے خلاف کیا ہے. پہلے اس بات کو اپنے واپس لیجئے. غلطی کر کے صراحتاً غلطی کر رہے ہیں اور اس پر اڑے ہوئے بھی ہیں. یہ غلطی تو آپ مطالبہ کر کے خود بھی کر رہے ہیں. جی میں نے تو آپ خود بھی کر رہے ہیں یہ غلطی. یہ گناہ ہے. آپ تو شروع ہی سے بول رہے تھے، مولانا تو بالکل اخیر میں بولے ہیں. آپ تو پانچوں اس وقت سے بول رہے تھے. یہ آخر والی غلطی ہے آپ کی. جی آپ کی غلطی پر متنبہ کیا ہے. آپ اور میں بات کروں گا. جی میں اور آپ بات کریں گے. جی کس حیثیت سے بات کریں گے؟ جی آپ کی حیثیت متکلم، بحیثیت متکلم. تو آپ اسی کو تو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پہلے ایک متکلم. آپ نے کر لیا مطالبہ. ہم اب آپ کا مطالبہ پورا آپ کر کا رہے ہیں. نام کیا ہے؟ آپ اپنے نام کا اعلان. جو غلطی کر رہے ہیں اس کی پہلے آپ مولانا طاہر صاحب آپ توبہ کیجیے. جی نہیں، ان کو کرنا چاہیے. وہ جو 5 آدمی آپ پانچوں بول رہے تھے. مولانا فخر الدین صاحب وہ بول رہے تھے جی نہیں این گناہست کے در شہر شما نیز کنند. جس غلطی پر آپ ہمیں متنبع کرنا چاہتے ہیں وہی غلطی آپ نے کر لی. اب مولانا مولوی نظم محمد صاحب میں آپ کی گفتگو کروں گا. آپ ابھی مناظرہ شروع نہیں ہوا، آپ متکلم ہیں، مناظر ہیں. جی متکلم. مناظر تو نہیں ہیں. ابھی ہمارا مناظر ادھر سے میں متکلم ہوں. جی آپ بولیے، آپ فرمائیے کیا فرما رہے ہیں. اس میں یہ چونکہ لکھا ہے مولانا فخر الدین صاحب نے اخیر میں مقررہ تاریخوں میں علماء بریلی کی طرف سے اگر کوئی مناظرے کے لیے نہ آ سکے تو میں خود مناظرے کے لیے تیار رہوں گا. تو یہ کیا عذر ہے ان کے ساتھ؟ جی عذر کی اس میں کوئی صراحت نہیں. عذر نہیں ہے. جی نہیں. تو معلوم ہے کہ بلا عذر بھی بدلا جائے گا. بدلنے کا کوئی سوال نہیں. تبدیلی جب ہوتی جب پہلے یہ معین ہوتے. یہ متعین ہے اس لیے کہ شرائط انہوں نے طے کیے ہیں. آنے والے سے کوئی شرائط نہیں طے کرنے والے ہیں. شرائط طے کرنے میں یہ متعین ہے. شرائط طے کرنے کی اہلیت ان میں ہے، مناظرہ کرنے کی نہیں ہے. یہ سے کوئی تعلق نہیں. اس کا تعلق نہیں ہے. شرائط کرنے کی کیوں ہٹ رہے ہیں میدان کی لیاقت؟ اس کی کوئی وجہ ہونی چاہیے. وہ کیوں ہٹ رہے ہیں؟ مناظرہ طے کرنے وہ آئے. نہیں وہ موجود ہیں. دیکھیے شرائط انہوں نے طے کی، شرائط انہوں نے بھی طے کی. شرائط طے کرنے میں دونوں برابر. اس کے بعد آپ نے یہ شرط لگائی کہ ویڈیو کیمرہ لگے گا. اگر ویڈیو کیمرہ نہیں ہوگا تو میں مناظرہ نہیں کروں گا. تو مولانا فخر الدین صاحب نے یہ کہا، آپ نے یہ بھی ابھی بتایا تھا کہ علماء بریلی آئیں گے، ویڈیو کیمرہ لگے گا یا نہیں آئیں گے مناظرے کے لیے. تو مولانا فخر الدین صاحب نے یہ کہا کہ چونکہ ہمارے ہاں یہ جائز نہیں ہے، اگر ہمارے علماء بریلی اس شرط کی وجہ سے نہیں بھی آئیں گے تو میں خود مناظرہ کروں گا. اب چونکہ علماء بریلی آ چکے میدان مناظرہ میں، اس لیے مولانا فخر الدین صاحب مناظرہ نہیں کریں گے. ٹھیک، تو اپنے مناظر کا آپ متعین تو کیجئے گا نا کہ ہم مناظر معین کریں گے. یہ ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے. متعین کر دیجئے، طول نہ کیجئے، جو کرنے کا کام ہے وہ کیجئے. اس میں یہ ایسا بھی کہیں شرائط میں نہیں لکھا ہے کہ بریلی علماء اگر آ جائیں گے تو نظر محمد نے ایسا کہیں نہیں لکھا کہ میں ہی وہ لکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ارے بھائی اس میں ذاکر صاحب دیکھیے آپ کی کیا بات ہوئی ہے وہاں پر ہم نہیں تھے. نہیں ہم نہیں تھے، لیکن سن لی ہم کیوں پوچھیں، ہمارے پاس یہ تحریر آپ ہی کی دی ہوئی ہے، اس لیے ہم اس تحریر کے پابند ہیں، وہ بھی اس تحریر کے پابند رہیں گے. ہم نے یہ مناظر جو شرائط طے کی ہے اس کے اندر یہ بات ہم نے کہیں نہیں لکھی ہے کہ ہماری طرف سے یہ مناظر متعین ہو چکا. وہ یہ تحریر بتا رہی ہے. نہیں ہم مطلب نہیں، صراحت اس میں ہے، اس میں صراحت ہے. ہمارے بتانے سے ہمارا مفہوم معین کرنے سے بھائی وہ تو مفہوم مخالف ہے جس سے آپ استدلال کر رہے ہیں. مفہوم مخالف ہے وہ جس سے آپ استدلال کر رہے ہیں. اس میں یہ کہاں لکھا ہے کہ سی ڈی بنے گی تو دوسرے مناظر نہیں ہوں گے اور سی ڈی بنے گی تو ہم مناظر ہوں گے.
दोनों चीज नहीं लिखी हुई है, उसका ताल्लुक सीडी से है, उसका मफहूम मुखालिफ वो निकलता है जिसको आप दलील बना रहे हैं। क्या आप आलिम हैं माशाअल्लाह? क्या अल्फाज हैं इनके? मुखालिफ मफहूम से इस्तिदलाल फरमाया। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, लेकिन बात को तूल न देकर मैं ये अर्ज करता हूँ कि आप बात मुख्तसर कीजिए, आप अपने मुनाजिर का ऐलान कीजिए। ठीक है, ठीक है। नहीं, मौजू पर कुरान अंदाजी होगी, मुनाजिर मुतय्यन हो जाए, उसके बाद तिलावत हो जाए और आपकी तरफ से एक मुनाजिर मुअय्यन हो जाए, एक सदर इधर से होगा। इसको मानने को तैयार नहीं कि इधर से भी मुनाजिर मुतय्यन होगा, इनको कहना है कि इधर से यही रहेंगे। तो ये तो आप लोग समझें जिन लोगों ने तय किया है। क्या हमने कभी कहा ही नहीं कि सिर्फ नजर मोहम्मद साहब रहेंगे, हम तो उनका दावा चाह रहे थे। उन्होंने जो दावा किया था कि मैं ही रहूंगा, वो दावा अभी तक साबित नहीं किया। देखिए, गलत बयानी से काम नहीं लेना चाहिए। बात तो मुख्तसर कीजिए ना, या तो जो तहरीर तय की गई है दोनों फरीक के दरमियान, उसको इन्हीं फरीकैन को जो तय मुनाजरा कराने वाले हैं उनके फहम पर छोड़ दिया जाए कि आप लोगों ने क्या समझ कर लिखा है। अगर आपके फहम को ये मानते हैं तो ठीक, नहीं मानते हैं, ये दूसरे को नामजद करना चाहते हैं, तो मैं ये कहता हूँ बात बढ़ाने से बेहतर है कि वो ऐलान कर दें कि मेरे फलाने मौलाना मुनाजिर रहेंगे। बात बढ़ा दीजिए, तो अब उनसे आप बात कीजिए ना जी। अब ऐसा है, आज का मुनाजरा जो है शुरू कराइए। एक सदर मुनाजरा इधर से मुअय्यन होगा, एक मुनाजिर इधर से मुअय्यन होगा, एक सदर मुनाजरा और मुनाजिर इधर से। सदर का ऐलान वो कर दें, मुनाजिर तो मुअय्यन है ही वो मौलाना नजर मोहम्मद साहब। इसमें एक चीज पहले तय हो जाए जी, कि अलग अलग दिन में अलग अलग मुनाजरा करने वाले अलग अलग हो सकते हैं। ये हमारी शराइत में हमने कहीं नहीं लिया इसको कि एक ही मुतय्यन। चलिए हम लोग मान गए, आप कह रहे हैं हम मान गए इसको। चलिए उज़्र माक़ूल नहीं भी बताए तो चलेगा। ये कोई ऐसा पहलू नहीं है कि उसके ऊपर हाँ इसकी वजह से वक्त बर्बाद किया जाए। क्यों नहीं बताएंगे उज़्र माक़ूल? अब ऐलान करें, मुनाजिर का ऐलान करें। उधर सदर एक इधर सदर, उधर से मुनाजिर का। देखिए जाकिर साहब, ये देखिए, ये तो आपको मानना पड़ेगा कि ये जो दूसरी बात जो हो रही है कि बगैर उज़्र माक़ूल के मुनाजिर की तब्दीली, ये बगैर उज़्र माक़ूल बताए हुए मुनाजिर की तब्दीली खिलाफे शराइत मुनाजरा है, ये तो मानना पड़ेगा जी। ये उज्र बताएगा तो चेंज कर लेगा, अगर उज्र आ जाएगा। अब जैसे कि सपोज करिए कि अपन ने आज के लिए मुनाजिर तय कर लिया, मिसाल के तौर पे उधर से कोई एक उलमा, तो आज ये मुनाजरा आज यही करेंगे जब तक कि ये नहीं हट सकते, जब तक कि ये अपना उज्र बता न दे, है ना? हाँ। अब आपका ये मतलब आ रहा है कि तीनों दिन के लिए हाँ, इसमें यही है कि कोई मुनाजिर तब्दील नहीं होगा। अब उसमें क्यों कील-काल कर रहे हैं? समेट लें, बस बात को समेट लीजिए। आप खिलाफ वर्जी क्यों कह रहे हैं? उसको कहिए कि वो मनसूख की गई वो शर्त। मनसूख करने का हक नहीं है फरीकैन को साहब जी। किसको है कि वो कुरान पाक की आयत है कि अल्लाह ही मनसूख करेगा? ये साहब फरीकैन ने शराइत तय किए हैं, फरीकैन भी मनसूख नहीं कर सकते हैं, तो कौन मनसूख करेगा उसे? इसमें कहाँ है कि फरीकैन मनसूख कर सकते हैं? उसमें ये कहाँ है कि फरीकैन नहीं कर सकते हैं? ये है इसमें, ये इसमें लिखिए ना, ये बात नहीं लिखी है उसके अंदर में कि ये ही मुनाजरा करेंगे। चलिए भाई उस बात को समेटिए। बहरहाल हम जाकिर साहब, हम आपकी बात इतनी मानते हैं कि मुनाजिर तब्दील किया जा सकता है, अलग अलग भी हो सकते हैं, लेकिन देखिए हम बात तो पूरी करें। देखिए ये हम लोग मुनाजरा गाह में आए हैं, आप लोगों की निजी पंचायत में नहीं आए हैं, और हक बात तो कहना चाहिए और मानना चाहिए। जब ये इसमें लिखा जा चुका है कि बगैर उज़्र माक़ूल के मुनाजिर की तब्दीली नहीं होगी, तो उज़्र माक़ूल बताने में क्या हर्ज है? भाई उज़्र माक़ूल बताने की बात यहाँ पे इसलिए पैदा नहीं हो रही, हम नामाक़ूल तो पूछ नहीं रहे, उज़्र माक़ूल पूछेंगे और हम बदलेंगे तो वो उज़्र माक़ूल हमसे पूछ लें। सही बात है। तो माक़ूल बात को तो मानना ही चाहिए। हम तो ये कह रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ इतना कह रहे हैं हम कि अलग अलग दिन के एतबार से अलग अलग मुनाजिर होंगे। अब ये क्यों आप कह रहे हैं जाकिर साहब, आप क्यों कह रहे हैं? क्योंकि तय नहीं हुई है उसके अंदर। इसमें यह है मुनाजिर एक रहेगा। आपने इबारत पढ़ी, आपने उसका ये मतलब समझा, हमारे और इनके दरमियान भी ये तय नहीं। जो इसमें लिखा है हम वही समझ रहे हैं, बस इसको तस्लीम करके इसको मान गए भाई, मान गए।
کیا وقت اس میں ضائع نہیں کریں ہم لوگ, وقت ضائع نہ کریں. ٹھیک ہے سر کا اعلان عمل کر دیں. پہلے صدر ہوتا ہے, صدر مناظر متعین کرتا ہے, صدر پہلے مقرر کیا جاتا ہے, صدر مناظر کا اپنا اعلان کرتا ہے. ہماری طرف سے علماء دیوبند کی طرف سے صدارت کے فرائض حضرت علامہ مولانا عبد المالک صاحب بھوجپوری دامت برکاتہم فرمائیں گے. میں اپنی طرف سے علماء اہل سنت کی طرف سے صدر مناظرہ کی حیثیت سے حضرت علامہ مناظر اہل سنت اشرف العلماء استاد العلماء شیخ الحدیث مفتی مکرم حضرت علامہ مولانا مجیب اشرف صاحب قبلہ کی صدارت کا اعلان کرتا ہوں. چونکہ صدارت کا دونوں طرف سے اعلان ہو چکا تو اب دونوں طرف سے حسب شرائط مناظرہ پہلے قرآن اندازی کر لی جائے اور اس سے پہلے تلاوت قرآن مجید تبرکن یہاں پر حال میں ہو جائے تو زیادہ مناسب ہوگا. میری گزارش ہے کہ پہلے آپ اپنے مناظر کا اعلان کریں, اس کے بعد قرآن اندازی ہوگی. اگر قرآن پاک کی تلاوت پہلے ہو جائے تو اس میں آپ کو کیا پریشانی ہے؟ نہیں, اگر پہلے مناظر کا اعلان ہو جائے تو اس میں آپ کو کیا پریشانی؟ اس لیے کہ مناظر کا اعلان یہ مناظرے کی ابتدا ہے اور بسم اللہ. نہیں, ابھی مناظرہ شروع نہیں ہو رہا ہے, صرف اعلان ہو رہا ہے. جب مناظرے کی شروعات ہوگی تو وہ قرآن پاک ہی سے ہوگی. آپ پہلے اپنے مناظر کا اعلان کر دیجئے, اس کے بعد جو ہے تو مناظر کا اعلان بھی یہ ابتدا ہے, اس کی تمہید ہے, مبادیات میں سے ہے. اور ان سے پہلے اگر اللہ کے قرآن اور کلام کی تلاوت ہو جائے تو اس میں کوئی آپ کے لیے حرج نہیں ہونا چاہیے, نہ ہمارے لیے. کیا صدارت کے اعلان سے پہلے نہیں قرآن کریم کی تلاوت ہو سکتی تھی؟ اب تو صدر اپنی ذمہ داری میں اس مبادیات نہیں, کو پورا آپ کر کو رہا ہے. مناظر پہلے طے کرانے میں اس میں دقت اور پریشانی کیا آ رہی ہے؟ آپ تو بات کو طول دینا چاہتے ہیں, آپ کو بات کو بڑھانا چاہ رہے, طول دینا چاہ رہے ہیں. ہم بڑھانا نہیں چاہتے. قرآن مجید پر آپ بھی اتفاق کیجئے, ہم بھی اتفاق کر ہم لیں. کو قرآن کریم پر اتفاق ہے, ہم قرآن کو مانتے ہیں, قرآن پر عمل کرتے ہیں. اگر پہلے پڑھ لیا جائے تو اس میں کیا پہلے پریشانی؟ صدارت کا اعلان ہو گیا, اسی طریقے سے مناظر کا اعلان مطلب کر یہ ہے دیجئے. کہ پہلے ہم قرآن نہیں پڑھیں گے, آپ اس سے انکار کرتے ہیں. چلیے, قرآن مجید ہم کو آپ پڑھنے کی اجازت نہیں دیں گے. تو ہم پہلے قرآن کریم کی تلاوت کراتے ہیں اور ہماری طرف سے قرآن کریم کی تلاوت کے لیے حضرت مولانا مفتی محمد عمران صاحب قرآن کریم کی تلاوت فرمائیں. چلیے آپ پہلے کے لیے, ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں, اس کے بعد ہم تلاوت کریں گے, لیکن بہرحال تلاوت پہلے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. قرآن کریم کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم. میں بحیثیت صدر اپنی طرف سے حضرت علامہ مولانا مفتی مطیع الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو مناظر کی حیثیت سے متعین کرتا ہوں اور وہ مناظرہ فرمائیں گے. موضوع کے لیے قرآن آپ کا مناظر متعین نہیں تو متعین ہے نا. ہاں وہ تو متعین ہے. ٹھیک ہماری طرف سے مناظر جیسا کہ پہلے سے طے ہے مولانا نذر محمد صاحب ہوں گے اور آج کی مجلس کے لیے موضوع مناظرہ پر قرآن اندازی فرما لیجیے آپ. جی ہاں ٹھیک ہے سٹ کے بولنے کی تو قرآن اندازی فرما دیجیے. ابھی یہ فریقین قرآن اندازی کے فرائض انجام دیں. نہیں اس میں جو ہے جو موضوعات طے ہیں آپ کی طرف سے ایک اس میں سے لکھ دیا جائے اور جو ایک ہماری طرف سے طے ہے ایک اس میں سے لکھ دیا جائے. صرف یہ کر دیا جائے جی مولانا کہ علماء دیوبند علماء بریلی اتنا مختصر کر کے اور قرآن اندازی کر لیجیے. اس میں اگر آپ کو کچھ اعتراض ہو بتائیے. ہاں علماء بریلوی نہیں علماء اہل سنت لکھیے. ہم نہیں علماء دیوبند آپ کے صدر فرما رہے ہیں. آپ کے صدر نہیں فرما رہے ہیں. جو شرائط مناظرہ میں طے ہو گیا ہے علماء دیوبند علماء بریلی علماء دیوبند لکھ دی. ہاں بس بغیر بات کے بات کو طول نہ دیا جائے مختصر وقت میں زیادہ کام ہو. نہیں وہ تو اسی نہیں موضوع نہیں وہ تو بس پہلا موضوع طے ہے نہیں حضرت وہ تو طے ہے کہ پہلا جو ہے پہلے ہی موضوع پر بات ہو. پہلا آپ کی طرف سے دوسرا ہے وقت ضائع مت دوسرا موضوع دونوں طرف سے پہلا متعین نہیں ہے. نمبر 1 پر عرشی موضوع پر بات ہوگی. ادھر بھی کر دیجیے.
हाजी जाकिर साहब दोनों एक ही है। दोनों एक ही है, दोनों में आएगा। हाँ दोनों। ये तो एडिटिंग होती है बस। नहीं वही पूछ रहा हूँ। दोनों कैमरों में अलग अलग लिफाफे में डाल दीजिए। डब्बों में मिल जाएगा। नहीं वो दोनों एक जगह से हो रहे, उनको जरा सा अलग अलग करके। किसी को बुला लीजिए, तीसरे आदमी। आप में से जिसको चाहिए बुला लीजिए आप।